आज आम देखा वृत्त और अर्धवृतर परिधि एवं क्षेत्रफल सह संबंधित किसी मजा उदाहरण गोट वृत्ताकार टेबुलर व्यासार्ध अर्थात रेडियस बयालीस सेंटीमीटर अटे टेबुल परिधि अर्थात सर्कम फेरेन्स एवं क्षेत्रफल अर्थात एरिया बाहर कर सुविधापाई पाए साम बइस विभक्त सते निय वृत्ताकार टेबुल व्यासार्थ व्यासारर् समान बयाालिस सेन्टिमिटर अटे जु वृत्तर परिधि सिसमान दुई पाएर सृत्ताकार टेबुल्र परिधि दुई गुणन बइस विभक्त सत गुणन बयाालिस सेन्टिमिटर समान दुईश चौसठी सेन्टिमिटर सहीभरि से वृत्तर क्षेत्रफल बाहर बाह्रै आमे पर्कयर सूत्र र व्यवहार गरिप्ताकार टेबुलर क्षेत्रफल हुन्छ बइस विभक्त सत गुणन बयाालिस सेन्टिमिटर गुणन बयािस सेन्टिमिटर समान पाँच हजार पाँचश चौरा स्कर सेन्टिमिटर आस आउँदा उदाहरण देखा जति गोटी अर्धवृत्ताकार भूमि अर्थात् सेमिसर्कुलर ग्राउन्ड र व्यासर्ध पैँतिस मिटर अटे तेबिर परिसीमा अर्थात् बााउँरी पचस्तरी टंका प्रति मिटर हार बाड लगैबार खर्च केते बाह्र अर्धवृत्ताकार भूमिर व्यासार्र्ध आर् समान पैँतिस मिटर अटे आमक समुदाय खर्च बाह्रै प्रथमे भूमिर परिसीम र दै बाह्र हे अर्थात् आमकु परिधि अर्थात् पेरिमिटर बाह्र आकृतिको देखि आम भूमिर परिधि बाह्रै आमक अर्धवृतर परिधि व्यास अर्थात् डायमिटर दैर्घ्यको मिसैवाकु आम जाँ अर्धवृतर परिधि पाइआर अटे तथा व्यास व्यासर्धर दुई गुण अर्थात् दुईआर्सहित समान अटेपर्धवृत्ताकार भूमिर परिधि समान पाएर जुक्त दुईआर अटे सूत्र र समस्त मूल्यको एहाकु ए करी आमकु अर्धवृत्ताकार भूमिर परिधि शे अशी मिटर प्राप्त हेतु बाड लगै खर्च टंका प्रति मीटर अटे तेनु 180 मीटर मिटर बाड लगै खर्च बा, समान शे असी मिटर गुणन पचस्तरी टा प्रतिमिटर समान तेह्र हजार पाँचश आज हामी देखिले वृत्त व अर्धवृत्ताৰ परिধি এবং ক্ষেত্রফলৰ সৈতে সম্বন্ধিত কিছি মজালীয়া উদাহৰণ পৰৱৰ্তী ভিডিঅৰে এহ সম্বন্ধীয় আৰু কিছি উদাহৰণ দেখিবা